सवाल। दुनिया में सबसे ज्यादा अरबपति लोग किस मुल्क में रहते हैं? आपके लिए ऑप्शन है ए जापान, बी अमेरिका, सी चीन, डी जर्मनी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अमेरिका। सवाल। पाकिस्तान की मशहूर फैसल मस्जिद की तामीर कब मुकम्मल हुई थी? आपके लिए ऑप्शन है ए सन 1976, बी सन 1980, सी सन 1986, डी सन 1990। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी सन 1986। सवाल। दुनिया में सबसे लंबी घास किसको कहा जाता है? आपके लिए ऑप्शन है ए बांस, बी गंदम, सी मकई, डी गन्ना। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बांस। सवाल। बच्चा पैदा होने के बाद कितने अरसे में हंसना सीख जाता है? आपके लिए ऑप्शन है ए एक हफ्ता, बी एक महीना, सी 2 महीने, डी 4 महीने। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 2 महीने। सवाल। वो कौन सा मुल्क है जहां सफेद शेर पाए जाते हैं? आपके लिए ऑप्शन है ए जापान, बी अमेरिका, सी ऑस्ट्रेलिया, डी साउथ अफ्रीका। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी साउथ अफ्रीका। सवाल। कौन सा परिंदा अपना रास्ता कभी नहीं भूलता? आपके लिए ऑप्शन है ए कबूतर, बी तोता, सी क्वाइल, डी फाख्ता। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कबूतर। सवाल। दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम किस मुल्क में वाक़ है? आपके लिए ऑप्शन है ए भारत, बी पाकिस्तान, सी ऑस्ट्रेलिया, डी इंग्लैंड। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए भारत। सवाल। सूरजमुखी किस मुल्क का कौमी फूल है? आपके लिए ऑप्शन है ए चीन, बी यूक्रेन, सी जापान, डी अफ्रीका। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यूक्रेन। सवाल। हाथी एक बार में कितना लीटर पानी पी सकता है? आपके लिए ऑप्शन है ए 7 लीटर, बी 10 लीटर, सी 14 लीटर, डी 20 लीटर। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 14 लीटर। सवाल। ऐसा कौन सा जानवर है जिसकी 5 आंखें होती है? आपके लिए ऑप्शन है ए मछली, बी शहद के मक्खी, सी मकड़ी, डी मच्छर। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी शहद की मक्खी। सवाल। पाकिस्तान का सबसे ज्यादा गर्म तरीन शहर कौन सा है? आपके लिए ऑप्शन है ए कराची, बी लाहौर, सी इस्लामाबाद, डी जेकब आबाद। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी जेकब आबाद। सवाल। ऐसा कौन सा जानवर है जो पैदा होते ही अपनी मां को खा लेता है? आपके लिए ऑप्शन है ए सांप, बी बिच्छू, सी केचवा, डी मकड़ी।
اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی بیچو۔ سوال، ایسا کون سا ملک ہے جہاں انسانوں سے زیادہ کنگرو رہتے ہیں؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے آسٹریلیا، بی نیوزی لینڈ، سی امریکہ، ڈی کینیڈا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے آسٹریلیا۔ سوال، دنیا کا سب سے بڑا قبرستان کس ملک میں واقع ہے؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے ایران، بی عراق، سی مصر، ڈی سعودی عرب۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی عراق۔ سوال، کس جانور کی دودھ میں سب سے زیادہ پروٹین پائی جاتی ہے؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے گائے کے، بی بھینس کے، سی اونٹ کے، ڈی بھیڑ کے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی بھیڑ کے۔ سوال، سب سے پہلے گھڑی کس ملک میں ایجاد کی گئی تھی؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے امریکہ، بی سوئٹزرلینڈ، سی انگلینڈ، ڈی جاپان۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی انگلینڈ۔ سوال، دنیا میں سب سے زیادہ تعلیم یافتہ لوگ کس ملک میں ہیں؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے جاپان، بی کینیڈا، سی فن لینڈ، ڈی جنوبی کوریا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی کینیڈا۔ سوال، 3 سالہ بچی کے منہ میں کتنے دانت ہوتے ہیں؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے 10 دانت، بی 15 دانت، سی 20 دانت، ڈی 25 دانت۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 20 دانت۔ سوال، سونے کی گاڑی کس ملک میں چلتی ہے؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے امریکہ، بی سعودی عرب، سی انگلینڈ، ڈی جاپان۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی سعودی عرب۔ سوال، کالا گلاب کہاں پایا جاتا ہے؟ آپ کے لیے آپشن ہے اے روس، بی نیپال، سی بھارت، ڈی ترکی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی ترکی۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔